अच्छा, तुम्हारी वो कंस्ट्रक्शन कहाँ तक पहुंची? अल्हम्दुलिल्लाह सब ठीक चल रहा है। यार एक मशवरा तो दो। हाँ, कंस्ट्रक्शन के लिए सरिया कौन सा खरीदूं? मॉडल स्टील का सरिया ही खरीदो। इसमें क्या खास बात है? मॉडल स्टील का सरिया जदीद तरीन क्वालिटी एश्योरेंस लैब से पास होता है, जहाँ पर इसकी मजबूती और मयार को परखा जाता है और यूं हमें बेहतरीन क्वालिटी दी जाती है, सिर्फ दावा नहीं किया जाता। अरे यार, मैं तो समझा कि तेरा ये दिमाग सिर्फ शतरंज में ही चलता है। Model Steel, model of strength. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ शाहिद मियाँ। प्रोग्राम ख्वाबों से तबीर तक के इस सफ़र में एशियन ट्रेड टीवी और बिलीव इन पाकिस्तान के इस प्लेटफॉर्म से, जैसा कि व्यूअर्स आप जानते हैं कि एशियन ट्रेड टीवी का मकसद पाकिस्तान के सॉफ्ट इमेज को इंटरनेशनली प्रमोट करना है और हम हमेशा अपने स्टार्स को आपके साथ सामने लेकर आते हैं, एक ऐसी स्टोरीज़ लेकर आते हैं ना सिर्फ कि जिन्होंने ना सिर्फ अपनी शोबे में रहते हुए अपने उस शोबे में बहुत ज़्यादा नाम मुकाम बनाया होता है, ना सिर्फ बल्कि पाकिस्तान के लिए बहुत सारे खिदमात सर अंजाम दी होती है। मेरे लिए एक बहुत ही एजाज़ की बात है कि आज मेरे पास जो एक मिस्टर मिसिस पियर है, बहुत ही इम्पोर्टेंट शख्सियत है। आप भी उनसे मिल के बहुत ज़्यादा खुशी होगी आप लोगों को। और ये ख्वाबों के ताबीर की जो स्टोरी है, आज हम थोड़ा सा टॉपिक से हट के, चूँकि ईद भी आ रही है, तो हम सुनेंगे उनसे कि ये सारा कुछ किस तरह से पाकिस्तान जैसे मुल्क में तरक्की करना और यहाँ तक पहुँचना और अपने अपने शोबे में आपने इतनी खिदमत सर अंजाम दी उन्होंने कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने बहुत सारे अवार्ड से नवाजा है। मुझे समझ नहीं आ रही मैं पहले मिस्टर का तारुफ कराऊँ या उनके मिसिस का। जी, आप जान चुके होंगे। जी, मेरे साथ मौजूद है प्रोफेसर डॉक्टर जवेद अकरम साहब और उनकी मिसिस डॉक्टर शैला जवेद अकरम साहिबा। नो डाउट किसी तारुफ का मुहताज नहीं है। डॉक्टर साहब का तो पता ही है आपको। डॉक्टर साहब के पास बहुत सारी 40 साल रिसर्चेज है इनके पास और बहुत सारी खिदमात है। इनके खिदमात के ऊपर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने, प्राइम मिनिस्टर ने इनको सितारे इम्तियाज़ से भी नवाजा है और डिफरेंट अवार्ड से भी। इसके अलावा डॉक्टर साहब वाइस चांसलर हैं यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज के और अ लॉट ऑफ डेजिग्नेशन इनके पास है, जिनका तारुफ अगर मैं आपको बताने भी चाहूँ तो शायद टाइम की किल्लत की वजह से ना बता पाऊँ। डॉक्टर साहब से सुनते हैं, हम स्टार्ट करते हैं कि इनकी जर्नी कैसे स्टार्ट हुई थी और ये ख्वाबों से ताबीर का जो सफ़र जो चल रहा है अभी तक और जो आगे की तरफ जाने, अभी इंशाल्लाह इन्होंने बहुत कुछ करना है। कोरोना के हवाले से हो, चाहे पाकिस्तान में डेंगू का कोई मैटर हो, कोई भी ऐसी डिजीज़ जब भी हो, तो डॉक्टर साहब को आप सबसे पहले आगे पेश पाएंगे। और इसी तरह डॉक्टर शैला जवेद का मैं जब तारीफ़ कराऊँ, पाकिस्तान की जब ट्रेड की बात होती है, पाकिस्तान के एक्सपोर्ट्स की बात होती है, वुमेंस की बात होती है, वुमेंस को इम्पावर करने की बात होती है, तो एक ही नाम हमारे सामने आता है डॉक्टर शैला जवेद का। तो आइए हम मिलते हैं इस कामयाब पेयर से और जानते हैं इनका हाल। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब, वेलकम टू माय शो। कैसे हैं आप? खैरियत से? माशाल्लाह, मेरे लिए बड़ी खुशकिस्मती की बात है। डॉक्टर साहब, थोड़ा सा बताइएगा, जैसे प्रोग्राम का फॉर्मेट है हमारा ख्वाबों से ताबीर तक, ये सेक्स स्टोरीज होती हैं तो रवायती चीज़ों से हट के है। डॉक्टर साहब, थोड़ा सा अपने मुतालिक बताइएगा कि भी ये कहाँ से आपने एजुकेशन ली और ये कैसे सारा कुछ यहाँ तक पहुँचा, थोड़ा सा डिटेल से, क्योंकि नाजरीन आज तक आपको ऐसे डॉक्टर की पर्सनैलिटी से तो जानते हैं, लेकिन वो ये नहीं जानते कि इसके पीछे बहुत स्ट्रगल है। तो वो स्ट्रगल क्या है, लोग, क्योंकि आप भी लोगों के एक स्टार हैं, तो लोग जानना चाहेंगे प्लीज़। बहुत शुक्रिया शाहिद साहब कि आपने मौका दिया हम लोगों को कि हम आपसे और आपके नाजरीन से बात कर सकें। देखें, ख्वाब तो ज़रूर देखने चाहिए, क्योंकि ख्वाब देखेंगे इंसान तो पूरे होते हैं। और मेरा ख़्याल है कि बहुत अच्छा नाम है आपके प्रोग्राम का कि मैं हमेशा अपने तालिब इल्मों को यही कहता हूँ कि वो ख्वाब देखें और बहुत बड़े ख्वाब देखें, क्योंकि जब तक वो ख्वाब नहीं देखेंगे वो ज़िंदगी में प्रोग्रेस नहीं करेंगे। तो इसलिए वो स्पार्क और वो ठीक है, वो एक सेटिस्फेक्शन भी अच्छी चीज़ है, लेकिन मोटिवेशन कम हो जाती है अगर आप सेटिस्फाइड हों। तो हमेशा कुछ करने को हो, कुछ ऐसी जस्तजू हो ज़िंदगी में, तो फिर ही आप आगे बढ़ते हैं। तो उसके लिए विजन ज़रूरी है, ख्वाब ज़रूरी हैं, और वो फिर करने वाली तो पूरे अल्लाह ताला की ज़ात है, लेकिन आपकी नीयत तो फिर आपकी मेहनत, ये दो चीज़ें होती हैं।
جیسے آپ نے پوچھا، میں یہیں لاہور میں ہی، ہماری فیملی یہیں پیدا ہوئے اور یہیں پہ شروع کی تعلیم حاصل کی. میں راوین بھی ہوں، ایچسونین بھی ہوں، اور اس کے بعد کیمکولین بھی ہوں. کنگ ایڈورڈ سے میں نے اپنی MBBS کیا، اور پھر اس کے بعد باہر کے بیسیکلی UK میں چلے گئے، انگلینڈ میں. وہاں کافی جابس کی، بہت زیادہ جیسے کرتے ہیں، بہت اسٹرگل کی، بلکہ وہاں رولر کوسٹر رائڈ رہی، کیونکہ میرا ایکسیڈنٹ بھی ہوئے، بہت مشکل وقت بھی آئے، لیکن اللہ تعالیٰ نے پھر موقع دیا. اسی طرح ہی ہوتا ہے زندگی میں، اوپر نیچے آتی رہتی ہے، لیکن جب بھی آپ نچلی سائڈ پہ ہوں تو ہمیشہ آپ کو آگے کی طرف دیکھنا چاہیے کہ یہ ختم ہو جائے گا پیچ، اور پھر زندگی آپ کی اور بلندیوں پہ جائے گی. تو جیسے اقبال نے کہا کہ یہ جو آندیاں واندیاں آتی ہیں، یہ تو جو پرفارمرز ہیں ان کو تو ہمیشہ اونچا اڑان دینے کے لیے آتی ہیں. یہ طوفان کوئی ایسے نہیں ہوتے کہ آپ کو روک لیں، یہ بلکہ آپ کو ایک اپرچونٹی فراہم کرتے ہیں. اور ہمیشہ ڈیزاسٹرز میں، جیسے یہ کرونا ہے، کووڈ-19 ہے، اس میں بھی اپرچونٹیز ہیں. چاہے آپ اینکر ہیں، چاہے بزنس مین ہیں، چاہے آپ کسی چیمبر سے منسلک ہیں یا ڈاکٹر ہیں، اللہ تعالیٰ نے شاید ایک آزمائش کی ہے کہ ہم اس میں کیا رول پلے کرتے ہیں، کیا اپنا حصہ ڈالتے ہیں انسانیت کے لیے، اپنی فیملی کے لیے، مسلمانوں کے لیے، اپنے ساتھیوں کے لیے، کہ کس طریقے سے ہم دعا بھی کرتے ہیں. اور دعا بھی کرتے ہیں کہ ان کی جستجو یہ ہونی چاہیے کہ اللہ کرے کہ یہ زندگیاں، قیمتی زندگیاں بچی رہیں. اور جیسے کہ ہمارے دین میں بھی ہے کہ جس نے ایک زندگی بچائی اس نے انسانیت بچا لی. تو یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا ہے. اور چاہے آپ کس بھی منسلک ہیں، چاہے آپ ڈرائیور بھی ہیں، چاہے آپ ریڈی بان بھی ہیں، تو آپ کو موقع ہے کہ آپ اپنی ریڈی پہ رش نہیں ہونے دیں. ڈرائیور ہیں تو اپنی بس پہ، اپنی ویگن پہ زیادہ سواریاں نہ بٹھائیں، تاکہ لوگوں کو یہ وبا پھیلے نہیں. تو اس لیے اگر آپ ڈاکٹر ہیں تو ظاہر ہے پھر تو آپ بالکل ہی فرنٹ لائن پہ ہیں کہ آپ کو مریض دیکھنے ہیں، نہ کہ آپ گھر بیٹھ جائیں. احتیاط سے دیکھیں، کیونکہ جو گھر بیٹھے ہیں ان کو بھی یہ لگی ہے. تو اس لیے بہتر ہوگا کہ آپ کسی کو سرو کرتے ہوئے آپ کو لگ جائے تو وہ پھر بھی بہتر ہے. خدا نہ خواستہ اگر آپ کو ایسی جگہ پہ لگ جائے کہ آپ شاپنگ کرنے گئے ہوئے ہیں اور وہاں پر ہجوم ہے، یا پکوڑے خریدنے گئے ہیں، سموسے خریدنے گئے ہیں، بالکل، وہاں سے لگ جائے، تو اگر لگنی ہے تو آپ کو پروفیشنل کو، اگر یہ لگ گئی اور پھر خدا نہ خواستہ اس کی موت بھی ہو جائے، تو ایک پروفیشنل، خاص کر جو ڈاکٹری کے شعبے میں مبتلا ہے، اس کے لیے تو اس سے بڑی کیا موت ہوگی کہ ایک تو وہ شہادت کا درجہ ہوگا، ایک اس نے اپنا ڈیوٹی کرتے ہوئے موت لی. تو اس میں تو دیکھیں، جب ہم ڈاکٹر بنتے ہیں تو ہمیں یہ سمجھ لگ جانی چاہیے کہ ہمیں جنگوں میں بھی آنا پڑے گا. جیسے کہ بہت دفعہ ہم لوگ گئے، ڈاکٹر شیلا بھی میرے ساتھ گئیں، کشمیر پہ ہم فرنٹ پہ گئے، چکوٹی سے آگے بارڈر پہ گئے، تو اس وقت ایکٹیو شیلنگ بھی ہو رہی تھی، لیکن گئے اور اللہ الحمدللہ ہمیں بڑے اچھی وہ مومنٹس یاد ہیں. فلڈز میں گئے، ارتھکویکس میں گئے، غزہ میں گئے، کئی جگہ پہ گئے. تو اسی طرح وبائی صورتحال بھی یہی ہے کہ جب ڈاکٹر آپ بن جاتے ہیں تو آپ کو یہ سمجھ لگ جانی چاہیے کہ آپ کو فور فرنٹ پہ کسی بھی ڈیزاسٹر میں رہنا پڑے گا، چاہے وہ مین میڈ ہے، چاہے وہ اللہ میڈ ہے ڈیزاسٹر. تو آپ کو اپنا رول پلے کرنا پڑے گا، اور آپ کا رول یہی ہے کہ آپ لوگوں کے لیے بہتری لائیں، جو تکلیف میں ہیں ان کی تکلیف دور کریں، جو زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا ہیں ان کی زندگی بچانے کا سبب بنے. کیونکہ زندگی تو اللہ تعالیٰ نے بچانی ہے، لیکن آپ سبب ضرور بن سکتے ہیں. اور یہ اپرچونٹیز اس وقت کرونا کووڈ-19 کی وجہ سے پوری دنیا کے 218 ملکوں یا 18 سلطنتوں میں ہیں موقع، اور پاکستان میں بھی ہے یہی موقع کے. اور یہ آزمائش ہوتی ہے اللہ کی طرف سے، اور اللہ کرے کہ ہم ایز اے قوم بھی اس پہ پورا اتریں، اجتماعی طور پہ بھی پورا اتریں، اور انفرادی طور پہ بھی ہم اس میں جو ہمارے سے ایکسپیکٹڈ رول ہے وہ پلے کر سکیں. تو انشاءاللہ کہ اللہ تعالیٰ نیت دیکھتا ہے، اور اس کے بعد آپ کی محنت اور کوشش دیکھتا ہے، اور پھر اسی کے صدقے میں یہ چیزیں ختم بھی ہو جاتی ہیں. جی بالکل ڈاکٹر صاحب، اللہ کرے انشاءاللہ یہ بڑی جو ٹائم ہے، ٹف ٹائم ہے، یہ گزر جائے گا انشاءاللہ بہت جلدی. اور جس طرح سے آپ لوگ دن رات محنت کر رہے ہیں، ڈاکٹرز فرنٹ لائن کے اوپر ہے اس وقت ہمارے ملک کے، اور وہی فیس بھی یہ زیادہ لوگ کر رہے ہیں انشاءاللہ. جی ڈاکٹر صاحب،
माशाल्लाह हमेशा की तरह गुड लुकिंग और मुस्कुराता चेहरा। माशाल्लाह। बहुत सारी खिदमात है डॉक्टर साहब आपके लिए ट्रेड के हवाले से, जिस तरह मैंने तारुफ में कहा कि पाकिस्तान की ट्रेड स्पेशली वुमेंस एम्पावरमेंट के लिए। तो डॉक्टर साहब थोड़ा सा आप भी बता दीजिए, आप फाउंडर भी रही हैं भी सारा, बल्कि लाहौर चैम्बर की जब भी हिस्ट्री लिखी जाएगी तो डॉक्टर शैला जवेद का नाम सर फहरिस्त होगा। ओनली इलेक्टेड लेडी। बिल्कुल बिल्कुल, एक ही इलेक्ट हुई थी, एक इलेक्टेड, बल्कि अभी तक यानी कि उसके रूह अरवा तो है ही हैं, लेकिन वो गाहे बगाहे डॉक्टर साहब के बगैर वो चैम्बर जो है अधूरा है। ठीक है, तो डॉक्टर साहब थोड़ा सा आप भी प्लीज़ बताइएगा। साहब बहुत अच्छा लगा आपने हमें ये मौका दिया कि हम आपका ये रोल भी देखें। अभी तक तो हमारी इंट्रोडक्शन ट्रेड प्रमोटर, ट्रेड प्रमोटर्स थी, एंड इट्स अ गुड एडिशन। थैंक यू वेरी मच। और आपका वो भी काम बहुत अच्छा है, इंशाल्लाह ये भी अल्लाह आपको कामयाबी दे। आमीन। इसमें थोड़ा बहुत, जैसे आप जानते भी हैं कि मैं एक बिज़नेस फैमिली से बिलोंग करती हूँ, और उसमें जो आपका जो लेडीज़ का जो बच्चियों का जो फ्यूचर होता है वो प्री प्लान होता है बाय द पेरेंट्स, जब आप जानते ही हैं बिज़नेस फैमिलीज़ में ख़ासकर, और हमारा माहौल भी ऐसा ही है। तो वो प्री प्लान हमारा भी चल रहा था कि बस BA करो, FA करो और शादी करो और आगे दूसरे घर में जाओ। लाहौर की रवायती फैमिली, वो भी अराई फैमिली, हाँ और वैसे बिल्कुल तो ऐसी सिस्टम चल रहा है। अच्छा ये इस वक्त मैं ये शेख शेख है, अब अराई। अच्छा अराई बाद में होगी। हाँ, ओके कन्वर्ट हुई। चलिए ये और ये नई लाहौर से एडिक्शन भी है। नहीं, ये गुजरांवाले से, जड़ांवाले से। जड़ांवाले से। नहीं, मेरी पैदाइश लाइलपुर जड़ांवाला से है, और मेरे फादर गुजरांवाले से मिक्सचर, लेकिन हमने ग्रो अप लाहौर में किया। आई वॉज 1 year old जब हम लाहौर आ गए थे। ठीक। मेरे पेरेंट्स जब आ गए थे। ठीक। तो उसमें लेकिन वो तो मैं अप्रोच तो हुई थी ना, तो उसमें जब मैंने ये एक प्लान आउट, मेरे ख्वाहिश थी, जैसे अपने ख्वाब की बात की कि मैं कहाँ से ख्वाहिश आई ये मुझे याद नहीं है, लेकिन ये हुई कि मैंने मेडिकल में जाना है। इट वॉज़ अ डिफ़िकल्ट डिसीजन फॉर माई पेरेंट्स कि ये मेडिकल की बात कर रही है, और उसमें फिर उस वक्त किंग एडवर्ड बड़ा टॉपर अभी भी है माशाल्लाह, तो टॉपर था, और वो को एजुकेशन थी। सो सेकंड मरहला ये था कि एक तो इसने मेडिकल करना है, ऊपर से इसने वहीं पे पढ़ना है, जो ये मतलब हेड स्ट्रॉन्ग है कि जी मैंने किंग एडवर्ड में ही जाना है। तो वो खैर फाइनली वो हो गया किंग एडवर्ड में, और पेरेंट्स मेरे बस इन वे राज़ी भी थे और नहीं भी थे, बट आहिस्ता आहिस्ता वो एब्जॉर्ब हो गया सबको कि ये प्रोफेशन में जा रही है। मेडिकल हो गया। अब मेडिकल में जब आप जाते हैं तो वहाँ पे आपकी ख्वाबें जैसे हैं, हम एक विजन थोड़ा सा बहुत बड़ा विजन बना लेते हैं, और हमारी ख्वाबें जो हैं वो पाइल अप होती जाती हैं कि जैसे जैसे हम पढ़ते हैं सब्जेक्ट्स तो हमारी ख्वाबें और पुख्ता होती जाती हैं। तो उसमें मैंने जो ख्वाब बनाई वो ये थी कि मैंने पीडियाट्रिक्स में फेलोशिप करनी, और मुझे अभी तक याद है कि मेरे पास वो बुक है, तब हमारी शादी हो गई थी 4th year में, तो इनको भी, जावेद को भी पता था मेरी क्या मतलब किस तरह मेरा ट्रेंड है। तो मुझे अभी तक याद है कि अभी मैं 4th year में थी, तो मुझे जावेद ने बुक पे एक पीडियाट्रिक्स की बुक थी, उस पर लिख के दिया फॉर फेलोशिप ना, गुड लक एंड ऑल दैट, वो मैं रखी हुई है वो मेरे। अमेजिंग। हाँ जी, वो तब की बात। हाँ जी। अच्छा वो खैर जब शादी होगी हमारी फाइनल ईयर में, तो ये इनका हाउस अप शुरू हो गया, मेरा एग्ज़ाम था, तो ये साहब चले गए इंग्लैंड के, जी मेरा लैब है, और मैं इधर पीछे रह गई बिकॉज मेरा एग्ज़ाम था। तो उधर आई हैड चाइल्ड फर्स्ट, मेरी चाइल्ड माई डॉटर, आई हैड हर, तो ही देन इंसिस्टेड कि चूँकि मैं तो इंग्लैंड आ गया तो तुम इसको मुझे ना ले आओ इंग्लैंड, मुझे आई वॉन्ट टू मीट द चाइल्ड एंड ऑल। शी वॉज आई थिंक 22 days old when I took the flight, और आई वॉज इन द फ्लाइट एंड ही हैड एन एक्सीडेंट, जैसे वो बता रहे हैं। तो जब मैं लंदन में उतरे हैं तो इनका फ्रेंड आया हुआ था वहाँ पे, उसने मेरे फादर को बताया कि इनका तो ही इज़ इन ICU एंड ही इज़ अ वेरी सीरियस एक्सीडेंट। तो इट वाज लाइक अ बिग ब्लो, दैट वाज अ वेरी बिग ब्लो। ऑब्वियसली अभी आप सोचते कुछ होता कुछ है। वहाँ पे फिर हम सीधा यूनिवर्सिटी कॉलेज हॉस्पिटल में गए, और जो देखा है ही वाज ओके, ही वाज मतलब फ्रैक्चर था लेग एंड ऑल दैट, बट ICU वाली हालत में से निकल आए हुए थे। खैर जी, वो फिर सारे प्रोग्राम्स मैं गई तो सिर्फ मिलाने थी, और अपना हाउस जॉब भी करना था, वो सारा प्लान दोबारा रीप्लानिंग होगी ना, मतलब अल्लाह ही करता है रीप्लानिंग। उसमें फिर मुझे वहाँ पे रहना पड़ गया कोई 1.5 साल, ताकि ये पूरा
रिहेबिलिटेशन इनकी हो, स्टार्ट्स वॉकिंग, इनका प्लास्टर उतर जाए, एंड काफ़ी सीरियस इनका एक्सीडेंट था। वो खैर हो गया। इनका जॉब जब शुरू हुआ तो कुछ 1.25 साल हो चुका हुआ था, तो फिर मैं वापस आई अपना हाउस जॉब करने। तो ये तो मैं 1 साल पीछे रह गई ना अपने बड़ी प्लानिंग में। अब उसमें ये होता है कि मेडिकल में इम्पॉर्टेंट क्या होता है कि एक तो खैर वीमेन बाय नेचर मतलब होती हैं कि दे आर द वंस हु सेक्रीफाइस, ये तो होता ही है, एंड गुड वुमेन दे ऑलवेज सेक्रीफाइस। देयर आर वेरी वेरी फ्यू हेड स्ट्रॉन्ग वुमेन जो कहती हैं कि नहीं भाई मेरा फ्यूचर है, एंड वट एवर यू डू आई हैव टू अचीव माई ऑब्जेक्टिव। ये भी बुरी बात नहीं है, लेकिन देर आर, बट आई वॉज नॉट द अदर कैटेगरी, आई वॉज इन द कैटेगरी ऑफ सेक्रीफाइसिंग। ओके, सो मेरा एक वो 1.25 साल वो गया। फिर जब मैं हाउस जॉब करने आई तो 1 साल और गया, सो 2 साल पीछे रह गई। जब मैं आई तो ही वॉज ऑलरेडी 2 years ahead इन इंग्लैंड। तो इन्होंने जल्दी कर लिया अपना पोस्ट ग्रेजुएशन, तो मैं पीछे रह गई। अब इन्होंने मुझे कहा कि भाई अब फिर अलग हो जाएंगे, फिर वापस चलते हैं पाकिस्तान के। मैंने तो वहाँ जाके अब जॉब शुरू करनी है, तो मेरे पास चॉइस कम थी। सो मैंने वो फेडरेशन वो जो फेलोशिप वाला था उस पर तो मार दिया क्रॉस, कि वो तो हो नहीं सकता, उस पर तो 5 साल लगने हैं, कि अब तो इट्स टू लेट। तो फिर मैंने वो यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन ज्वाइन कर लिया। हाँ, दैट वाज लाइक, उसमें ये था कि आई गॉट लाइक, इट वाज सॉर्ट ऑफ ए चेंज कि आपने एक स्टूडेंट बनकर एक वहाँ पे रेगुलर यूनिवर्सिटी में 1 साल पढ़ा, which gives you a good awareness, but not many people are that lucky at that time, इतने साल पहले, कि they are lucky enough to get admissions in these universities and study there. कितनी हमारी मदर्स हैं जो इस तरह थी, the few हैं, अभी भी अब हैं, लेकिन पहले तो बहुत कम थी। So I was among the lucky ones. I take it that way. I am positive कि जी मैं, it was good luck to me कि मुझे वो I went to the university. तो वो खैर हम वापस आ गए। यहाँ आके फिर मैंने पीडियाट्रिक्स यहाँ पे किया, बट DCH किया, बट नथिंग लाइक वो जो था ना सारा एक रूटीन, वो थोड़ी इफेक्ट हो गई ना मेरी। वो जो पूरा एक था ना प्लान, वो थोड़ा अल्लाह ताला दूसरे ट्रैक पे ले वो हो गया। उसके बाद यहाँ पे आई तो मेरा बेटा हुआ, तो उसके साथ ये हुआ कि 3 months का था, तो उसको वुपिंग कफ हो गई। अब वुपिंग कफ इज़ अनदर वेरी सीरियस कफ, जिसे अब समझते हैं इसके होती। उसके लिए फिर मुझे इंस्ट्रक्शंस ये मिली उसके ट्रीटिंग फिजिशियन से कि जी आपने मतलब इसको छोड़ना नहीं है किसी के नौकर पे, ये वो, यानी खुद केयर करनी है। हाँ, फॉर वन। सो आई देन हैड लेफ्ट एवरीथिंग एंड आई वाज टेकिंग केयर ऑफ माय सन फॉर अनदर 1 year. सो जो मेल्स है ना, दे हैव ऑलवेज बीन वेरी डिमांडिंग ऑन मी, माय सन और माय हस्बैंड, कि एक साल तो मेरा ये वैसे खा जाते थे। तो वो खैर इस तरह हुआ। बट हुआ क्या कि देखिए, मैन प्रपोजेस गॉड डिस्पोजेस। अब हुआ ये कि प्रोफेशन में चले थे, पेरेंट्स से पहले लड़ाइयाँ की कि भी करना ही करना है कुछ। उसके बाद देयर आर सर्टेन थिंग्स दैट यू कांट फाइट। वो हो गया। एंड रिजल्ट क्या हुआ कि व्हेन वी वर इन पाकिस्तान, तो माय हस्बैंड एंड माय फादर इन लॉ डिसाइडेड कि आप कोई जगह ले लो, कोई अच्छा अस्पताल बना लो, कि मतलब आप यू हैव गुड मैनेजमेंट टैलेंट्स और मैनेजमेंट टैलेंट्स भी अच्छे हैं आपके। और मेरे सिस्टर ने मुझे बड़ा बहुत ज़्यादा मुझे सपोर्ट करते थे, और जावेद भी खैर बहुत ज़्यादा सपोर्टिव हैं। खैर जी वो हमारा अस्पताल बन गया। सो चले थे हम पीडियाट्रिक्स करने और बन गए मैनेजमेंट हेड ऑफ अ हॉस्पिटल। सो देयर आर 2 different थिंग्स और इससे फिर क्या हुआ कि आई बिकेम, प्रोफेशन से थोड़ा हट गई, आई बिकेम मोर ऑफ अ बिजनेस लेडी, बिकॉज एक बिजनेस सेटअप मुझे मिल गया ना, और उसी को मैं उसके अंदर चली गई। अब मेरा काम क्या था, बैंक्स के साथ डील करो, तो इंस्टीट्यूशन के साथ डील करो, तो ये करो, इट वाज अ डिफरेंट लाइन ऑल टुगेदर। मेडिकल रिलेटेड लाइन डजंट मीन दैट यू आर अ मेडिकल प्रोफेशनल, डिफरेंट, बिल्कुल इट्स डिफरेंट। बीइंग अ डॉक्टर ओके फाइन, बट इट वाज डिफरेंट। इसी दौरान अस्पताल के दौरान में देन मेरी मेंबरशिप हो गई विद लाहौर चैम्बर, बिकॉज हमें कुछ पेशेंट्स भी बाहर से बुलाने होते थे एंड ऑल दैट। तो वो इंटरनेशनली भी हम चले गए थे इसी काविश में कि भी वहाँ पे भी हमारे पेशेंट बाहर से भी आते थे। तो लाहौर चैम्बर की भी मेंबरशिप चाहिए थी, वो मेंबरशिप बन गया। आई स्टार्टेड गेटिंग एक्सपोज टू लाहौर चैम्बर ऑल्सो। उससे पहले मुझे बिल्कुल लाहौर चैम्बर का नहीं पता था। देन आई एक्सपेंडेड, देन इंडस्ट्री बन गई, फिर टावर्स बन गए, फिर रियल एस्टेट्स बन गई, फैलते गए ना। बट एक्सक्यूज़ मी, लेकिन उसमें ये था कि वो बिज़नेस ग्रोथ थी जो मेरी हो रही थी। ही वॉज इंडिपेंडेंट बिकॉज ही वॉज इन द गवर्नमेंट। इनकी ग्रोथ माशाल्लाह होती रही इन हिज प्रोफेशन, मेरी ग्रोथ होती रही टू बिजनेस, एंड दिस आई केम टू नो यू कि भाई हम बिज़नेस की तरफ से आ गए।
अब बिज़नेस में जब आप आते हैं और जब आप थोड़ा अचीव कर जाते हैं, अल्लाह का फजल होता है आप पर, आपको अवेयरनेस भी मिल जाती है, लाहौर चैम्बर में आ जाते हैं, फेडरेशन में चले जाते हैं, फिर आपको एक नया माहौल समझ लगता है कि ये माहौल कैसे प्रमोट करता है वुमेन को या मर्दों को, या कैसे बिजनेस प्रमोट करता है। उसमें जब मैं आई तो मैंने रियलाइज़ किया लाहौर चैम्बर में व्हेन आई वाज इन द एग्जीक्यूटिव चेयर, तब आप ज़्यादा देखते हो ना रिपोर्ट्स, आपको ज़्यादा रियलिटी पता चलती है, नॉट एज अ मेंबर तो आपको पता नहीं चलती, ऑन एग्जीक्यूटिव पोस्ट ही आपको बताती है ना कि व्हाट इज़ द रियल सिचुएशन। देयर आई केम टू नो कि बहुत वुमेन को सीरियसली नहीं लिया जाता, इन वेरी सिंपल वर्ड्स। वुमेन इन बिजनेस हमारी सोसाइटी में दे आर नॉट टेकन सीरियसली, they are not taken seriously at all by their husbands, by their families, unless they do really well. कोई बहुत ही सुपर चीज़ हो जाए तो चलो फिर तो वो फैमिली बैठ के देखेगी कि हाँ भी इसका बहुत बड़ा बैंक बैलेंस है, या डॉक्टर शैला हो तो बैंक बैलेंस बोलता क्या, बैंक बैलेंस बोलता है। मैं आपको ये भी बता दूँ, हमारे माहौल में बोलता क्या, पैसा बोलता है। अगर तो उस औरत ने पैसा कमा लिया, उसके बैंक बैलेंसेस अच्छे हैं, उसको कोई नैक आ गया है चलाने का काम, उसकी कोई रेपुटेशन है, फिर तो आपकी कोई फैमिली सुनती है। लेकिन जो बेचारियाँ छोटे छोटे बिजनेसेस करती हैं उनको कौन सुनता है? तो मैंने ये जब रियलाइज़ किया कि ये तो बहुत ज़्यादा एक खला है जो इसमें काम नहीं हुआ हुआ, तो दैट इज़ वेयर आई डिसाइडेड टू establish a separate women chamber for women. So ये अल्लाह ने मेरे हाथ से काम कराना था, बहुत बड़ा ये मेरा बनाया और ये इनिशिएटिव लिया। इस पे मेरे हस्बैंड ने, मेरी फैमिली, हस्बैंड ने सपोर्ट किया, डेफिनेटली डॉक्टर साहब ने सपोर्ट किया होगा। तो आप देखिए सपोर्ट हस्बैंड की क्या चाहिए होती है, वो मेरे में एनर्जी तो नहीं इंजेक्ट कर सकते ना, लेकिन वो मुझे फैसिलिटेट कर सकते हैं कि हाँ, ये सबसे बड़ी सपोर्ट है, बहुत बड़ी सपोर्ट होती है कि देंगे आपको टाइम लेट हो गया, ही वोंट चेक यू कि भाई मतलब खैर खरीद पूछ ली, लेकिन ये नहीं है कि नेगेटिविटी नहीं थी ना कि क्यों लेट हो, क्यों ये है, क्यों वो है, मतलब क्यों वाली बात ही नहीं थी। उससे फिर आप थोड़ा सा आप परफॉर्म कर जाते हो। तो जब ये हुआ तो वुमेन चैम्बर जब इस्टेब्लिश हो रहा था, तो इसमें जितना मैंने इसमें सफ़र किया, जितना मैंने मेहनत की, आप देखें कि इसकी जो अप्रूवल थी फ्रॉम नेशनल असेंबली होने, बहुत मुश्किल काम था, नेशनल असेंबली से मैंने अप्रूवल कराई, सिंगल हैंडेड कराई, और ये सब हुआ। फिर अब तो माशाल्लाह बहुत चैम्बर्स है, जैसे आपने देखा है कि अब फिर जब होता है तो फिर आप जैसे लोग भी हमें मिल जाते हैं ना, जो पढ़ते हैं, जो सुनते हैं कि जी ख़वातीन क्या कर रही हैं और उसमें किसने बनाया। सो दिस इज़ हाउ इट डज। सो यू नो इसमें ये होता है कि चले थे हम कुछ करने, और अब क्या है कि अब देखिए ना, मैं अपनी बिजनेस में आई एम इन द कमांडिंग पोजीशन, ठीक है। सो गॉड हैज़ गिवन मी अ लॉट। जिस तरह जावेद इन हिज प्रोफेशन ही इज़ इन हिज कमांडिंग पोजीशन, इसी तरह अल्लाह ताला ने मुझे भी एक कमांडिंग पोजीशन दी है अपने बिजनेसेस में, कमांडिंग पोजीशन मुझे मिली है। सो यू नो अब गॉड वांटेड मी टू डू दिस, ओके फाइन, बट स्टिल इन्हीं की जावेद की वजह से ही सेट कि छवि तुमने इतना पढ़ा है, ये है वो है, तो तुम ना चलो थोड़ा सा आप लिंक तो रखो मेडिसिन के साथ। तो देन ही मोटिवेटेड मी कि मैं न्यूट्रिशन में कुछ नहीं तो इसमें एमरजेंसीज नहीं होती, आप मेडिकल न्यूट्रिशन में आ जाओ। तो ये मेरा एक सॉफ्ट, तो स्टिल कर रही हैं आप इसको? ये मैं अभी तक कर रही हूँ। अच्छा माशाल्लाह, ये मेरा एक अभी मरीज देख के ये मेरा सॉफ्ट, अच्छा ये मेरा एक सॉफ्ट कॉर्नर है। आई लव माई पेशेंट्स, आई लव द टाइम दैट 1-2 hours which I give there to the patients, and I look forward to that, and I really enjoy that because that's a different business। एक चीज़ फ़र्क होती है, एक किसी के साथ बैठ के उसकी दिल की बात सुननी, उसकी दिल की बात सुननी, उसको हेल्प कर देना, बिकॉज न्यूट्रिशन भी एक बहुत बड़ा आजकल एक मसला है, स्पेशली पाकिस्तान जैसे मुल्क में तो बहुत ज़्यादा इसका डायबिटिक्स है, पता ही कुछ नहीं किसी को, डायबिटिक्स है, ब्लड प्रेशर है, लिवर है, ये सारे प्रॉब्लम्स हैं, दे आर इंटर रिलेटेड विद न्यूट्रिशन। और वो जो बंदा होता है वो बड़ा पिसरा होता है इसमें, अब उसको ये सॉर्ट आउट कर देना, उसको समझा देना, फिर उसको फॉलो करना, वैसे थोड़ा सा हो जाता है, तो वो उसको बहुत एक मोटिवेशन मिल जाती है, और वो अच्छा भी रिजल्ट्स भी मेरे बहुत अच्छे होते हैं। डॉक्टर साहब ये बताइए, माशाल्लाह दिस इज हाउ इट हैपेंस। कितने साल हो गए इस बार ये माशाल्लाह इस सफ़र को? देखिए जी 72 में आई गॉट एडमिशन इन 72 में मैंने FSC की थी। ओके। 74 में मैंने ज्वाइन किया था किंग एडवर्ड। ठीक है, तो ये वहाँ से, तो इसको हम अरेंज मैरिज कहेंगे, थोड़ा सा लोग जानना चाहेंगे कि तो उसमें लव का भी आंसर था, अंडरस्टैंडिंग थी, बट वो जब हमारा निकाह 3rd ईयर में, एक लाहौरी मुंडा और एक गुजरा वाले की गुजरा वाले की ऐसी भी नहीं थी, आई वाज वेरी मच लाहौरी गर्ल, ऐसी कोई बात नहीं। वो तो जावेद ने सारा कर दिया। देखिए
the thing is کہ ایک لاہوری منڈا اگر لاہوری ٹائپ لڑکی دیکھے گا تو اس کے پیچھے آئے گا نا, ایک گجرانوالے والی لڑکی کے پیچھے نہیں جائے گا. یہ تو بات ٹھیک ہے, مزاج بھی نہیں ملتا گجرانوالے کو, مزاج بھی نہیں ملتا. So there was something obviously, کوئی exclusiveness تھی تو he was like I mean he is the one who was after me not the other way around. He was the one who took the step, and obviously the family was is very respectable تو from parts of it. But ہمارا نکاح بہت جلدی ہو گیا تھا. I think بہت ارلی, یعنی کہ بہت ارلی 3rd year میں نکاح ہو گیا تھا. شادی ہماری 4th year میں ہو گئی تھی اس طرح. جی ہاں. گڈ. تو ڈاکٹر صاحب کے یہ آؤٹ فٹس وغیرہ جو ہے ماشاء اللہ یہ کون ڈیزائن کرتا ہے اتنے کلرفل, یعنی کہ یہ ڈاکٹر صاحب خود ماشاء اللہ بہت شوقین مزاج ہیں. اچھا, خود سے ہی یعنی یہ سارا یہ ان کا شوق ہے, یہ اور یہ خود کرتے ہیں. اینڈ دس از واٹ انجوائز, کیونکہ ان کی شخصیت سے پتہ چلتا ہے, لباس کا انسان کی شخصیت سے. ماشاء اللہ ڈاکٹر صاحب کی جتنی ان کی مصروفیت ہے تو مجھے نہیں لگتا کہ اتنا ٹائم نکال پاتے ہو گے یہ ساری چیزوں کے لیے. آپ ہی تھوڑی سی ہیلپ کرتی ہوں گی؟ نہیں, میرے پاس میں بالکل ہیلپ نہیں کرتی, بیکاز یہ بہت کہ ڈاکٹر صاحب آپ کی ہیلپ کرتی ہیں, آپ کی ڈریسز. یہ مجھے بھی ہیلپ نہیں کرتے, ہم کافی انڈیپینڈنٹ ہیں اپنے آؤٹ فٹس میں. لیکن جتنے بھی مصروف ہیں نا ڈاکٹر صاحب, ایک ان کے اوپر اگر انہوں نے کچھ اپنا آؤٹ فٹ لینا ہے نا, لیں گے بہت جلدی. ہی از ناٹ اے ویری, اچھا آپ کا ویٹ نہیں کریں گے, اکیلے جا کے شاپنگ کرنے والی کوئی بات نہیں. اچھا, بس مائنڈ میک اپ کیا, دکان میک اپ کی, برانڈ کا پتہ ہونا چاہیے, 10 منٹ نہیں لگتے. اوکے. اینڈ ہی از آؤٹ ود دا بیگ, مطلب ہی از ویری ویری کوئک ان دیٹ. ماشاءاللہ, یہ تو ڈاکٹر صاحب بڑی اچھی آپ کی عادت ہے. یہ تو ہم جب باہر بھی جاتے ہیں, انگلینڈ کہیں اور کسی ملک میں بھی جائیں, تو میں نہیں کی ہیلپ لے رہی ہوتی, بیکاز یہ جلدی ڈیسیژنس کرا دیتے ہیں. ہم لوگ تھوڑا سا, میں تھوڑی لیٹ بیک ہوں, لیکن یہ تو بہت جلدی کر دیتے ہیں. امیزنگ. ڈاکٹر صاحب آپ کا اسٹار کیا ہے؟ کیپریکارن. اور آپ یہ پھر تھوڑا سا آپ سے برتری واقعی, اس لیے اسٹار کا بھی تھوڑا سا کمال ہے اس میں. کمال ہے. ہاں جی ڈاکٹر صاحب, یہ بندہ ہی کمال ہے. یہ نو ڈاؤٹ. ڈاکٹر صاحب تو شخصیت بھی ایسی ہے ان کا, لوگوں نے آج تک ایکچولی لوگ نا جو سمجھتے ہیں نا ہمارے یہاں جو ہے ڈاکٹر جوید اکرم چودھری صاحب کا جب نیم آتا ہے نا, تو ڈاکٹر صاحب لوگ سمجھتے ہیں کہ بہت ایک سیریس پرسنالٹی, کوئی جو ہر وقت علاج اور بس ریسرچ میں ہی ہے. تو ہماری کوشش یہی تھی کہ ہم دونوں کو آپ کو کور کریں اور جانیں کہ ایسا کچھ نہیں ہے. آپ کی اپنی ایک لائف بھی ہوتی ہے جس میں بہت ساری چیزیں ہیں, خوشی غمی سب کچھ جاننے کی. اور خوابوں سے تعبیر کا مقصد بھی یہی ہے کہ آپ کے وہ جو خواب جو بچپن میں آپ سوچتے تھے, جب سٹارٹنگ جرنی ہوتی ہے اور وہاں سے کہاں تک آپ پہنچے. ڈاکٹر صاحب کرونا کے حوالے سے ایک آپ کا آیا تھا اسٹیٹمنٹ, وضو کا ساتھ آپ نے اس کو اٹیچ کیا تھا, وہ تھوڑا سا بتائیے گا. حقیقت تو ہے یہ, وہ بھی مسلم ہمیں یقین ہے. I think he was among the first ones. اچھا, یہ پہلا بندہ تھا جو بولا تھا کہ کورونا کے ساتھ وضو کے ہاں جی اس کا ٹریٹمنٹ. یہ آئی تھنک 4 months پہلے اگر آپ ریکارڈ جی مجھے تب یہ بہت بڑا ایک ہو گیا تھا کہ اچھا واٹ از ہی سیئنگ. اور اس کے بعد باہر سے بھی کالز آئی تھی, شاید لوگوں نے کانٹیکٹ کیا تھا, واٹ از دس, یہ کیا بول دیا آپ نے وضو اور کورونا پازیٹیو, یہ کیا. اور اس کے بعد ماشاءاللہ that goes to him because he just said that after I think 4 months back, and he was the first one to say that. No, please ڈاکٹر صاحب. دیکھیں, میں نے آپ کو ابھی پہلے بھی کہا کہ یہ اللہ تعالیٰ کچھ اپرچونیٹیز پیدا کرتے ہیں ہم سب کے لیے, چاہے ہم کچھ بھی کر رہے ہوں, چاہے ڈاکٹر ہوں, چاہے کچھ نرس ہوں, کچھ ہاؤس وائفس ہوں, یا کچھ بھی ہوں. تو اس میں آپ کا رول ضرور ہوتا ہے کسی بھی آفت میں, چاہے وہ کسی قسم کی ہو, کوئی بھی ٹریجڈی میں, اس میں ایک رول ضرور ہوتا ہے انسان کا. اور یہ سب ڈپینڈ کرتا ہے اس انسان پہ کہ اس رول کو کس طرح اپناتا ہے اور کس طرح وہ اس کو اپنی ویژن میں بلنڈ کرتا ہے. ورنہ یہ جیسے جس یونیورسٹی میں کام کر رہا ہوں, اس نے آج تک 17 سال ہو گئے اس یونیورسٹی کو, کیونکہ میری پہلی یونیورسٹی جو تھی اس کا تو میں فاؤنڈنگ وائس چانسلر تھا. وہ تو ایک سمجھ لگتی تھی کہ شروع ہونے کی ایک بال پوائنٹ بھی نہیں تھا وہاں یونیورسٹی. یعنی آپ نے اسٹارٹ سارا وہ شروع میں نے کی تھی. آئی واز دی فرسٹ فاؤنڈنگ وائس چانسلر. نام کیا سر؟ شہید ذوالفقار علی بھٹو میڈیکل یونیورسٹی. اور اسی یہ سندھ میں تھی؟ نہیں جی, پمس کا میں چیف ایگزیکٹو تھا. اسلام آباد کا ایک ہی فیڈرل یونیورسٹی ہے, وہ وہی والی ہے. تو یہاں پہ کیونکہ 17 سال ہو چکے ہیں اس کو بنے ہوئے, اور تقریباً 7 وائس چانسلر پہلے رہ چکے ہیں, تو اوبیسلی یہ یونیورسٹی بہت جانی پہچانی جاتی تھی امتحان لینے کی وجہ سے اور بہت افیلیشن کرنے کی وجہ سے. لیکن پیشنٹس کا کوئی عمل دخل نہیں تھا. تو میں نے ظاہر ہے میری ایک ویژن تھی کہ اس کو ایگزام سینٹرڈنیس یا اسٹوڈنٹ سینٹرڈنیس سے پیشنٹ سینٹرڈ کرنا ہے, اور ہمیں رول پلے کرنا ہے ہر آفت میں. اگر
کرونا آیا تو میں یہ سو کے بھی گزار سکتا تھا, میرے لیے بہت آسان تھا. مجھے کسی نے نہیں کہا کہ کرونا میں کوئی رول پلے کر, لیکن میں نے بھی ہیلتھ یونیورسٹی کے وائس چانسلر, بہت بڑی ہیلتھ یونیورسٹی کے, میں نے سمجھا اپنی ذمہ داری خود بنا لی اس کو. مجھے نہ کسی گورنمنٹ نے کہا, نہ کسی NDMA نے کہا, کسی نے نہیں کہا کہ کچھ کرو. لیکن الحمدللہ ہم نے کوئی 39 کے قریب ریسرچ پروجیکٹس بنائے اور بہت سارے فنڈنگ بھی اللہ میاں نے کرا دی, کوئی HEC نے کر دی, کوئی انٹرنیشنل فنڈنگ آ گئی, اور یہ دنیا میں میرا خیال ہے سب سے پرومیننٹ یونیورسٹی ہوگی. لائکس میں دیکھ لیں, کہیں دیکھ لیں, سوشل میڈیا پہ, اس لیے کہ ہم نے بہت زیادہ ایجادات کی. اور اس میں جیسے آپ نے کہا کہ جتنا بھی ہم شکر کریں کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان پہ درود و سلام کے ان کے امتی ہیں, اور ان کی وہ ہمارے ظاہر رول ماڈل بھی ہیں ہر لحاظ سے. تو میرا خیال میں دین میں جو کچھ بھی ہے, اگر جب آپ سائنس کے اینگل سے اس کو دیکھتے ہیں تو ہمیشہ آپ اس میں بہت لاجیکل اپروچ دیکھتے ہیں کہ یہ مکمل ضابطہ ہے حیات ہے ہمارا دین. یہ نہیں ہے کہ آپ نے ایک پادری کیسے ہونا ہے اور آپ نے چرچ میں جا کے سنڈے کو آدھا گھنٹہ ورشپ کرانی ہے اور دیٹس اٹ. یہ بھی بتاتا ہے کہ بیوی کے کیا حقوق ہیں, میاں کے کیا حقوق ہیں, دوست کے کیا ہیں, ہمسائے کے کیا ہیں, پیرنٹس کے کیا, سب کے, یعنی کہ تمام. یہ ایک مکمل ضابطہ ہے. مریض کے کیا ہیں, ڈاکٹر کے کیا ہیں, استاد کے کیا ہیں, یہ مکمل آپ کو ملتا ہے. پوری ایک گائیڈ لائن ملتی ہے قرآن کی صورت میں, اور اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں, اور پھر احادیث میں. تو اگر آپ ڈھونڈنا چاہیں تو آپ کو ایسا ہو نہیں سکتا کوئی آپ کا ایسا مسئلہ ہو کہ ان کو ان تین چیزوں میں آپ کو نہ ملے. تو ظاہر ہے یہ مکمل ضابطہ حیات ہے. تو یہ جتنی بھی وبا آتی ہے, چاہے یہ بھی آئی ہے, اگر آپ دیکھیں تو موسٹلی یہ کمیونسٹ کنٹری سے رائز ہوتی ہے, زیادہ تر چائنا سے. اور یہ بھی چائنا سے ہوئی کیونکہ وہ بہت ایکزوٹک فوڈ کھاتے ہیں اور کچا کھاتے ہیں, اور اس کا وہ بھی پیتے ہیں, اس کا سوپ بھی بناتے ہیں, اس کا خون بھی پیتے ہیں. تو جب اس کا خون بھی پئیں گے تو یہ سب چیزیں حرام ہیں ہمارے میں الحمدللہ. اور ہم جو بھی کھاتے ہیں وہ حلال کھاتے ہیں, اور اس کو حلال کر کے کھاتے ہیں, اور پھر اس کو کچا نہیں کھاتے. وہ بھی حرام ہے کہ کچا ہم پکا کے کھاتے ہیں تو اس سے بہت چیزیں بہتر ہو جاتی ہیں. اور اگر سنت کے مطابق کھائیں تو بھوک رکھ کے کھائیں تو اور بھی نان کمیونیکیبل ڈیزیز تو ختم ہوتی ہیں, نان کمیونیکیبل بھی. تو اسی طرح ہمارے دین میں صفائی نصف ایمان ہے. تو صفائی میں ظاہر ہے آپ نے اگر 5 وقت وضو کیا ہے, منہ ہاتھ دھویا ہے, جو کہ آج ہر کوئی کہہ رہا ہے ہینڈ واشنگ, منہ واشنگ, بالوں کو دھونا ہے. تو ہمیں تو سٹارٹ سے سبق یہی لیسن دیا جاتا ہے. تو دیکھیں اگر 5 وقت 6, اب سب سے انٹرسٹنگ چیز ہے کہ WHO نے ابھی ایک 2 دن پہلے آج سے ایک ایڈوائزری ریلیز کی ہے کہ انہوں نے لیٹسٹ ریسرچ پیپر ایک بہت بڑا ایویڈنس بیسڈ کیا ہے کہ منیمم کرونا سے بچنے کے لیے لوگوں کو, پوری دنیا کے لوگوں کو بھی ہے کہ جب آپ کے گھر کے اندر, گھر کے باہر, اسکول کے اندر, اسکول کے باہر, آپ کے دفاتر, فیکٹریز میں صفائی ہوگی, اور آپ اپنے جسم بھی صفا رکھیں گے, جو کہ نماز تو فرض ہے, اس کی تو چھوٹ ہی کوئی نہیں ہے. روزے کی ہے, ہم الحمدللہ روزے سے ہیں, لیکن اگر ہماری طبیعت نہیں ٹھیک تو ہم اس کی بعد میں حج کی ہے کہ اگر آپ پہ قرضہ ہے یا نہیں کر سکتے تو چھوٹ ہے. زکوٰۃ کی ہے کہ اگر آپ پہ قرضہ ہے اور آپ کے حالات ٹھیک نہیں ہیں تو نہ لیں. اس کا تو کوئی چھوٹ ہی نہیں ہے نماز کی. تو یہ فرض ہے, اور فرض یہ بھی ہے, فرض اس کے لیے زیادہ فرض ہے کہ آپ وضو باوضو ہو کے پڑھیں. تو ایک آٹومیٹیکلی ایک اللہ تعالیٰ نے ایک نیچر دی ہے, اور اسی لیے الحمدللہ میں کہوں گا کہ جو بھی بیماریاں ہیں اس قسم کی, جو وائرل انفیکشنز ہیں, جو جانوروں سے سوئچ ہو کے ہیومن اسپیشیز سوئچ ہوتی ہے, چاہے وہ آپ کی اسپینش فلو تھی, چاہے مرض بھی تھی. مرض آلدو سعودی عربیہ سے شروع ہوئی, لیکن وہ بھی بیٹس امپورٹ ہوئیں. جب چائنیز نیو ایئر تھا تو بیٹس کو رکھا گیا اونٹوں کے ساتھ ایک ہی جگہ پہ, جدہ سے اس کی وجہ سے وہ سوئچ ہوئی. اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ وہ بھی تو اس میں بہت لاجک ہے, اور بہت سارے ہمیں چائنا سے جو کمیونسٹ کمیونٹی ہے اس نے بڑا اپروچ کیا کہ وضو کیا ہوتا ہے, اس کی کیا لاجک ہے, پھر ان کو بتایا. دے ور ویری امپریسڈ. تو یہ اللہ تعالیٰ جو بھی کرتا ہے وہ بہتر کرتا ہے, اور میرا خیال ہے کہ یہ بھی بیماریاں بھی, جو بھی بیماری اللہ تعالیٰ پیدا کرتا ہے ہوتی اللہ سے ہے.
یہ اگر کووڈ-19 وائرس بھی آئی ہے دنیا میں، اس نے پینڈیمک اختیار کی ہے، جس نے ہماری سوسائٹی کی، ہمارے مذہب کی بھی جو اقدار تھیں کہ ہم نے اکٹھے نماز پڑھنی ہے، اکٹھے روزے کھولنے ہیں، اکٹھے تراویح پڑھنی ہے، وہ بھی اس نے ہماری ڈیمیج کی جو ہماری ویلیوز تھی، اور بری عادتیں بھی ختم کی کہ صفائی اب رکھنے کا ہم خاص خیال رکھتے ہیں، ایک دن جمگٹھا نہیں کرتے، جو کہ ایک ویسے بھی اچھی چیز ہے، دین میں بھی اس کو اسی طرح ہی کہا گیا ہے، تو ہاتھ دھونا بھی اسی میں۔ تو میرا خیال ہے کہ جب اللہ نے بیماری پیدا کی تو اس کا شفا بھی پیدا کیا، تو اب یہ میرے پہ اور ہم لوگوں پہ ہے، بینگ اے سائنٹسٹ یا ڈاکٹر شیلا کی فیکٹری پہ ہے۔ یہ صرف ایک چیز ہے کہ ہمیں ہر آفت میں انسان کو، کیونکہ انسان کی زندگی ختم ہو جانی ہے، اگر آپ آفت میں رول نہیں پلے کریں گے زندگی اتنی رہے گی، اگر رول پلے کریں گے تو اس دنیا میں اور اگلے جہان میں آپ بہت کچھ پا لیں گے۔ تو اس لیے اپنے آپ کو تو آپ ظاہر ہے مصیبت میں ڈالتے ہیں، چاہے کشمیر ہمارا ایشو نہیں ہے، پوری دنیا کے مسلمانوں کا ایشو ہے، لیکن ہم ہی گئے کشمیر بھی اس کو، کیونکہ ہم نے اپنایا کہ ہمارا مسئلہ ہے۔ حالانکہ کون ڈاکٹر گیا، کوئی بھی یونیورسٹی نہیں گئی، کوئی بھی ڈاکٹروں کا 113 ڈاکٹر نہیں لے کے گئے، لیکن ہم گئے، ہم نے ایک ڈٹرمنیشن تھی۔ اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ بعد میں یہ جو چیزیں ہوتی ہیں یہ آپ کی یاد کا حصہ بن جاتی ہیں، اور میں سمجھتا ہوں زندگی اسی کا نام ہے کہ آپ اچھی یادیں کریٹ کریں ڈیزاسٹرز میں بھی۔ اب یہ کرونا جب چلا جائے گا اور انشاءاللہ چلا جائے گا تو یہ بھی ہماری یادوں کا حصہ بن جائے گا کہ ہم نے اتنے ریسرچ پیپر لکھے، اتنا امپیکٹ لائے، اتنے نئے ٹیسٹ شروع کیے، اتنے RT-PCR یونیورسٹی میں شروع کیے۔ ہم وی آر دی اونلی یونیورسٹی اپارٹ فرام آغا خان کے جو RT-PCR کر رہی ہے، ورنہ ہمارا وہ کہتے ہیں کہ ہمارا تو کام نہیں ہے، لیبارٹریاں کرتی پھریں، لیکن ایک چیز ہوتی ہے کہ آپ اس ہر کام کو اپنا سمجھ لیں اور پھر آپ اپنا رول دیکھیں کہ آپ کا کیا ہو سکتا ہے۔ دیکھیں اسی طرح ڈاکٹر شیلا کی فیکٹری ہے ماشاءاللہ، فارماسوٹیکل، بہت ساری فارماسوٹیکل ہیں، لیکن ہر فارماسوٹیکل کو اپنا رول دیکھنا چاہیے، اس کو دیکھنا چاہیے کہ میں اس میں کیا جدت لا سکتا ہوں یا لا سکتی ہوں، کیا میں لیڈرشپ پرووائڈ کر سکتا ہوں، کیا میرا رول ہوگا۔ کلونجی کی بات ہے، اسی کو میں ٹیسٹ کر لوں، اپنے 2 سائنسدانوں کو، اپنے کوالٹی ایشورنس والوں کو اس پہ لگا دوں کہ اس کا API دیکھیں، اسٹائیویا ہے، کیا ڈوز ہے، کیا نہیں۔ تو اس طرح جب آپ یہ کرتے ہیں تو اللہ بہت خوش ہوتے ہیں، کیونکہ آپ ایک نیت سے کریں لوگوں کی زندگیاں بچانے سے۔ تو اس میں اگر آپ کو تھوڑی محنت کرنی پڑتی ہے، تھوڑا سا رسک اپنی زندگی کا لینا پڑتا ہے، تو بلیو می وہ اللہ تعالیٰ آپ کو پروٹیکٹ خود کرے گا۔ اور یہ ورنہ تو یہ کسی گورنر کو بھی نہ ہوتی، کسی اسپیکر کو بھی نہ ہوتی، جس نے تو کسی ہیڈ آف دی اسٹیٹس کو نہیں ہوتی، وہ تو ڈاکٹر نہیں تھے، اور بہت سارے ڈاکٹر ہمارے جیسے اللہ کا شکر ہے بچے پھر رہے ہیں۔ دیکھیں نا، اگر ہم نے کوئی رول پلے کیا ہے تو ہمیں یہ یقین ہے کہ اللہ ہمیں پروٹیکٹ کر رہا ہے۔ نو ڈاؤٹ جی، ڈاکٹر صاحب رول پلے کرنے سے اللہ تعالیٰ پروٹیکٹ بھی کرتے ہیں اور آسانیاں بھی پیدا کرتے ہیں، اور یہ تاریخ کا حصہ بھی چیزیں بنیں گی۔ جی ناظرین، جی میں بالکل تھوڑا سا شارٹ بریک لے لوں، شارٹ بریک کے بعد ناظرین ملتے ہیں ہم دوبارہ سے ڈاکٹر صاحب سے جانتے ہیں کہ ان کی فارماسوٹیکل کمپنی جو ہے اس میں کیا رول پلے کرنے جا رہی ہے۔ ماسک بھی آ گیا کہ ماسک بھی اب فارما ریلیٹڈ ہو گیا، سو یہ چیزیں جو ہیں یہ تھوڑی ہماری فارماسوٹیکل کی کنٹریبیوشن ہے۔ اور اس میں جیسے جی ناظرین ویلکم بیک۔ جی ڈاکٹر صاحب باتیں تو بہت ساری ہیں، اور نو ڈاؤٹ جیسی آپ کی پرسنالٹی اور ڈاکٹر صاحب کہ یہ ایک نشست میں نہیں ہوگی، اس کے اوپر آپ سے انشاءاللہ نیکسٹ ایک اور نشست بھی کریں گے عید کے بعد، اور جب یہ حالات اور بہتر ہو جائیں گے یہ کرونا کے۔ ڈاکٹر صاحب کوئی فیوچر پلانس بتائیے، تو اس سے ہٹ کے لوگ بہت پینک ہے اس وقت نا، اور ٹینس میں بھی ہیں، انشاءاللہ یہ ٹائم کے ساتھ ختم بھی ہو جائے گا، آپ کیا دیکھتے ہیں، فیوچر کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیں میں ہمیشہ بہت آپٹیمسٹک ہوتا ہوں، جی جی، اور میں آپٹیمسٹک ہوں کہ ہر جو ڈیزاسٹر ہے اس میں کچھ نہ کچھ ہڈن اپرچونیٹیز ہوتی ہیں، اداروں کے لیے بھی اور انفرادی طور پہ۔ جی بالکل، یہ آپ پہ ہوتا ہے کہ آپ اس کو کیپٹلائز کرتے ہیں کہ نہیں۔ میں ہمیشہ اپنے اسٹوڈنٹس، کیونکہ لاکھوں اسٹوڈنٹس کو پڑھاتے رہتے ہیں، ان کو ہمیشہ کہتا ہوں کہ ایک پرفارمر اور نان پرفارمر میں صرف ایک فرق ہے۔ جو چیزیں ہم روز مرہ دیکھ رہے ہیں، ٹی وی دیکھ رہے ہیں، یہ دیکھ رہے ہیں، انٹرویو کر رہے ہیں، انٹرویو دے رہے ہیں، دفتر جا رہے ہیں، دفتر سے آ رہے ہیں، یہ روزمرہ کی روٹین ہے، تو اس کو ہم اپرچونٹی نہیں سمجھتے۔ ہمارے جیسے لوگ جو پرفارمر نہیں ہوتے، جو پرفارمر ہوتے ہیں وہ انہی چیز کو اپرچونٹی سمجھ لیتے ہیں، اپرچونٹی کو لکھ کے نہیں آتی، ڈیفینیشن سے نہیں آتی کہ یہ اپرچونٹی ہے۔ جو پرفارمر ہے وہ انہی چیزوں کو کنورٹ کرتا ہے اپرچونٹی۔
وہ ان پرابلمس کو اپنی پرابلم سمجھتا ہے اور ان کے حل ڈھونڈتا ہے. اینڈ دیٹ از واٹ دی پرفارمنس از. پھر آپ کو حل آنا شروع ہو جاتے ہیں. جب آپ کی جستجو ہوگی, انوویشن ہوگی, جب آپ علم کے لیے تڑپیں گے تو آپ کچھ نہ کچھ اللہ تعالیٰ, کیونکہ اللہ نے خود کہا ہے کہ علم حاصل کرو چاہے چین جانا پڑے, کیونکہ اس وقت چین بہت دور تھا. سوری, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, بالکل صحیح ہے. تو یہ حدیث کا حصہ ہے کہ آپ علم حاصل کریں چاہے آپ کو چین جانا پڑے. تو چین جانے کا ایک سمبولک ہے کہ مشکل تھا, اور اب شاید واقعی وہ ٹرو بھی ہو رہی ہے ہماری حدیث کہ ہم واقعی چین کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ بیماری بھی ادھر سے آئی, ادھر سے طرف سے ہم آنسر بھی دیکھ رہے ہیں اور سیکھ بھی رہے ہیں چین سے, کیونکہ وہ سب سے پہلے مبتلا ہوئے تھے اس آفت میں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پوسٹ کووڈ جو ہوگی دنیا وہ بہت بہتر ہوگی. میرا خیال ہے کہ ہماری صفائی بھی زیادہ ہوگی, ستھرائی بھی زیادہ ہوگی, اور ہم ٹیکنالوجی کا بہت زیادہ استعمال کریں گے. جو پری کووڈ تھی شاید ہماری ایجوکیشن سسٹم میں, ہماری تعلیم و تدریس میں, ہماری کانفرنسز میں ٹیکنالوجی ضرور یوز ہو رہی تھی, لیکن مے بی 5%. اب ہم 50-60% پہ چلے جائیں گے کہ اب ہم بہت چیزیں گھر ہوم بیسڈ کریں گے, جس کی ہماری جو جیسے لیڈی ڈاکٹرز, ہزاروں لیڈی ڈاکٹر آؤٹ آف ورک ہیں کیونکہ وہ گھر کا ذمہ داریاں نہیں کام کر سکتی, اب وہ ہوم بیسڈ کام کر سکیں گی. فار ایگزامپل ٹیلی میڈیسن کا ایک شعبہ بہت ابھر کے آیا. ہم نے یونیورسٹی نے اپنے کئی پروگرامز نئے ہم نے تشکیل دی ہے. ہیلتھ انفارمیٹکس کا کیا, جس میں ہم نے سارا کچھ اٹھا کے کمپیوٹر پہ لیا ہے, اور کمپیوٹر کو اپنے ایڈوانٹیج کے لیے یوز کر رہے ہیں, مریض کی تشخیص کے لیے کر رہے ہیں بہت چیزیں. صفائیاں زیادہ ہو رہی ہیں, پولوشن کم ہو گئی ہے, آپ کو خود پتہ ہے. جی ہاں بالکل. جہاز پہ اگر تو اب تو نہیں جا رہے, لیکن کبھی جائیں گے آپ اوپر سے دیکھیں گے کہ نیچے صاف نظر آئے گا. تو یہ ساری چیزیں دیکھیں, اللہ تعالیٰ نے ایک آفت دی لیکن اس میں اپرچونیٹیز بھی ہیں, اور ہر کمپنی, دنیا کی ہر کمپنی, ہر سائنسدان, اس وقت کوئی دنیا کا مجھے سائنسدان نہیں نظر آ رہا کہ وہ کوئی نہ کوئی ریسرچ پروجیکٹ نہ کر رہا ہو. میں نے ویڈیو کانفرنس پہ تقریباً روز میں یونیورسٹیز سے کانفرنس کر رہا ہوں, چاہے وہ آکسفورڈ ہے, آلموسٹ ہر ہفتے میری آکسفورڈ سے بات ہوتی ہے, چاہے وہ کیمبرج ہے, چاہے یونیورسٹی آف لنڈن ہے, چاہے ہارورڈ ہے, سب کے ہوتی ہے. ہر انسان جو اس چیز میں منسلک ہے وہ کوئی نہ کوئی ریسرچ کر رہا ہے. تو جب اتنی دنیا ریسرچ کر رہی ہے تو بہت نئی چیزیں آئیں گی, بہت نئی چیزیں ایجادات آئیں گی, بہت نئی ادویات آئیں گی, بہت نئی ویکسینز آئیں گی, بہت نئی فیکٹریز لگیں گی, بہت نئی جابس کریٹ ہوں گی. یہ ایک شارٹ ٹرم ایک ہمیں سیٹ بیک آیا ہے دنیا کو, کہ اور وہ اس لیے بھی شاید آیا ہے کہ ہم اپنی فیملی سے بھی بہت دور ہو گئے تھے. تو اب کیونکہ مخصوص فیملی کے ساتھ ٹائم زیادہ ملا ہے, فیملیز کے لیے بھی یہ اپرچونٹی کریٹ ہوئی ہے ایک دوسرے کو انڈرسٹینڈ کرنے کے, ریلیشن شپ بلڈنگ کی ہوئی ہے, اور ایک یہ ہوئی ہے اللہ کے ساتھ ہمیں زیادہ ٹائم مل گیا کہ اصل چیز یہ ہے تو کہ رمضان کا مہینہ اور کچھ کرنے کو نہیں ہے, آپ لاک ڈاؤن میں کی کیفیت میں ہیں, تو اللہ کی طرف رجوع کرنے کا. اور لوگ, ہمارے بچوں نے بھی دیکھا ہے کہ یہ ماں باپ کلوزلی ہمیں دیکھا ہے کہ یہ تو بہت نماز کو اہمیت دیتے ہیں, تو بہت زیادہ پڑھتے ہیں, تو ظاہر ہے ان پہ اور ان کے بچوں پہ بھی یہ اثر ہوگا, یہ نہیں ہو سکتا کہ نہ ہو. تو اس لیے میں تو بہت آپٹمسٹک ہوں کہ آگے والی دنیا, بہت سارے بزنسز ڈیفینیٹلی اسٹرگل کریں گے, بند ہوں گے, لیکن بہت سارے بزنسز نئے بھی ہوں گے. تو ایک عام آدمی کے لیے ایک اس کے لیے اس میں بہتری ہے. جن کے اوور ہیڈز بہت زیادہ تھے یا بہت انہوں نے اپنے آپ کو بہت ایکسپینڈ کر لیا تھا اور سسٹین نہیں کر پائے, تو وہ ان کا بزنس پلان ہی صحیح نہیں تھا. بزنس پلان وہی صحیح ہوگا کہ اپنے خرچے آپ ایسے رکھیں, اپنی ضروریات ایسی کم کر کے رکھیں کہ اگر خدا نہ خواستہ ایسا پھر واقعہ ہو سکتا ہے, یہ ایک ویک اپ کال ہے دنیا کو. تو دنیا اب وہ کوشن رکھے گی, فائنینشیل کوشن, فیملیز اپنا رکھے گی فائنینشیل کوشن, فیملیز اپنے 50-50 لاکھ کے غرارے اور کروڑ روپے کے سوچ اب سوچیں گے کہ یار یہ اس طرح نہ, تو یہی تو ہمارے دین میں ہے کہ اپنا ماڈریشن رکھو. ماڈریشن اسی لیے ہے کہ خدا کے لیے, کہ اسی لیے ہے کہ اگر زیادہ ہے تو اس کو لوگوں کو دے دو تاکہ سب کھائیں, اور اس کے بھی موقع پیدا ہوئے. اس میں میں آپ کو اور بھی ایڈ کرنا چاہوں گی کہ جو وے آئی سی کہ سوئچ آف ویلتھ ہوئے گی. پہلے جو ویلتھ ہے نا وہ ان کے ہاتھ میں تھی,
जिनके पास बिल्डिंग्स थी, जी हाँ, जिनके बिल्कुल। पास सेटअप्स थे, और अब ये स्विचिंग ऑफ वेल्थ होएगी और हो भी रही है। उन लोगों को भी मौका मिलेगा जिन लोगों के पास इतना सासा नहीं है, जी, ऐसा और नहीं है वो भी- जिनके पास। वो भी अब इस फ्लो में आ जाएंगे, जो मैं द वे वी सी दैट। इसी तरह आपने मेरे से पूछा कि फार्मास्यूटिकल्स क्या करेंगे, तो फार्मास्यूटिकल्स ने अपना जैसे रोल प्ले किया, वो ये था कि जो ऐसी दवाइयाँ जिसके ऊपर हमारे रिसर्चर्स अपने ओपिनियंस दे रहे थे कि ये दवाइयाँ हो सकती हैं हेल्पफुल, तो इस तरह ये फिर डिवाइसेस में मास्क भी आ गया कि मास्क भी अब फार्मा रिलेटेड हो गया। सो ये चीज़ें जो हैं ये थोड़ी हमारी फार्मास्यूटिकल की कंट्रीब्यूशन है। और इसमें जैसे जावेद ने कहा कि जो है फैमिली वैल्यूज़, फैमिली वो ज़्यादा वैल्यूज़ important है। जी वो बहुत इम्पोर्टेंट हैं, और कि ये जो रियलाइजेशन है जी हाँ। कि ऑफ ओवर स्पेंडिंग, ये इनको कोई नहीं सिखा सकता था। जी हाँ, बिल्कुल। आज से खासकर पहले पाकिस्तान हाँ, में स्पेशली इनको कोई नहीं सिखा सकता। स्टिल अभी भी देखने में आ रहा है। दे वुड नेवर अंडरस्टैंड कि जी ओवर स्पेंडिंग किसको कहते हैं, किसको खासकर कहते हैं। द इसका मीनिंग्स ही नहीं पता था इनको। द रिच वाइब्स, रिच पीपल्स वाइब्स, दे विल नेवर अंडरस्टैंड। तो अब वो मेरे ख्याल है वो भी किसी हद तक थोड़ा सा अवेयर हो गए। इसकी उम्मीद नहीं है। इसकी नहीं नहीं, है। लेकिन लगता है कि वो अब समझ जाएंगे। चलिए, let's कि see। ये हाँ जी। फिर हमारी जो एक और है, जो एक लैंग्वेज, एक मैंने देखा है ना कि जो हमारी गवर्नमेंट का जो विजन होता है ना, वो बहुत ज़्यादा वो ट्रिकल डाउन नीचे नहीं होता, और जो नीचे वालों का विजन है ना वो ऊपर नहीं जाता। ऊपर नहीं सो देयर इज ऑलवेज अ गैप। इस तरह जो मैंने सारे प्रोग्राम में देखा कि जो विजन था ना हमारे बच्चों का, कि वो जो रिसर्चर्स थे कि उन्होंने जैसे कोई वेंटिलेटर्स बनाए, कोई और रेस्पिरेटर्स बनाए, और काफ़ी चीज़ें, मतलब इसमें किट्स भी बना रहे हैं, ये रैपिड किट्स भी बन रही हैं, सब कुछ गवर्नमेंट बच्चे बना रहे हैं। पर ये जो है ना, ये कभी अप्रिसिएशन लेवल तक भी नहीं गया था, व्हाट टू टॉक ऑफ सपोर्टिंग द प्रोडक्शन। ये तो बात की बात है, जी, जी। एक अप्रिसिएशन लेवल तक भी नहीं नहीं गया गया था। तो मैंने ये इसमें ये रियलाइज़ किया कि गवर्नमेंट हैज़ स्टार्टेड रियलाइजिंग कि इनका हिडन पोटेंशियल क्या है। हमारी जो यंग जनरेशन है इसमें पोटेंशियल है हिडन, जिसको गवर्नमेंट ने कभी अप्रिशिएट भी नहीं किया था। अब तो अप्रिसिएशन से बहुत आगे निकल गए हैं। जैसे इमरान खान जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने ना सिर्फ अप्रिशिएट किया बल्कि उसको सपोर्ट भी किया, उसकी बजटिंग भी की कि अगर जैसे भी हैं वेंटिलेटर्स, जो भी है, जैसे भी उसको जैसे हालात ब्रिंग इट अप, बिल्कुल ब्रिंग इट अप, मेक इट, ब्रिंग इट इनटू प्रोडक्शन। बिल्कुल। देखिए ना, ये जो है ना, ये जो ट्रिकल डाउन हुआ है ऊपर से नीचे, और अप्रिसिएशन हुई है विजन की, ये एक बहुत बड़ा आई थिंक गेन पॉइंट होगा मेरे पॉइंट। मोटिवेशन भी हुई है सेक्टर की भी, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बड़ा गेन पॉइंट जी। कभी ये बहुत बड़ा खला था, ये बस रिसर्चर्स अपनी जगह पे बैठ के रिसर्च कर लेते थे और वहीं पे वो खत्म हो जाती थी इन रूम सब। जी हाँ, बिल्कुल, उसको आगे कभी नहीं बढ़ा। इसी तरह जो डॉक्टर जावेद अकरम बता रहे कि इनकी यूनिवर्सिटीज़ में बहुत PhDs बनते हैं, PhDs हर PhD को स्टडी करनी पड़ती है, तो ये स्टडीज़ जो है ना, ये लॉक एंड की में ही रह जाती है। इस दफ़ा जो इन्होंने फर्स्ट टाइम किया कि जो है ना, इसको कमर्शलाइजेशन ऑफ रिसर्च, इंडस्ट्री ड्रिवन, ये बहुत, ये पहली दफ़ा हुआ है कि ये हम बोलते थे, ये नहीं कि जावेद साहब डॉक्टर जावेद हमेशा बोलते रहे, 5 साल 10 साल से बोल रहे हैं कमर्शलाइजेशन ऑफ रिसर्च, लेकिन देयर वाज नोबडी वाज लिसनिंग टू इट। अब जब इन्होंने बोला है ना, तो सब एक गुड लिसनर्स बन गए हैं, गवर्नर साहब भी, प्रेसिडेंट साहब भी, सारे दे आर ऑल गुड लिसनर्स कि हाँ ये तो बात है कि जी ब्रिंग पीपल जो इनकी रिसर्च को कमर्शलाइजेशन करे, जो इनकी बात सुने, और वक्त की जरूरत भी है। ये जो है ना दो, और ये हम एक, मेरे ख्याल में कि पाकिस्तान विल स्टेप अप आफ्टर कोरोना, जैसे हमने बात की ना, इट विल स्टेप अप, पर दिस इज स्टेपिंग अप। जो हमारा मुसलमान जो थे ना, जैसे बताया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने के बाद जो मुसलमान हैं उन्होंने एक्सेल ही रिसर्च में किया, सारी रिसर्चेस तो पता है पूरी दुनिया में थी, लोग हमने कॉपी करते थे, देन इट डाइड आउट। ठीक है, इस वक्त जो मुझे लग रहा है कि हमारा जो इस्लाम, ये हमारा मुल्क है, ये स्टेप अप करेगा इंशाल्लाह, बिकॉज ये इतना पोटेंशियल था जो कभी किसी ने टैप ही नहीं किया। इंशाल्लाह अच्छा वक्त जरूर आएगा, ये करेगा इंशाल्लाह, बहुत ज़्यादा इंशाल्लाह ताला। और इंशाल्लाह जब हमारी नेक्स्ट सिटिंग होगी तो तब हम कोरोना से निकल चुके होंगे इंशाल्लाह। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, आपका भी मिलकर बहुत अच्छा लगा। डॉक्टर शैला स्पेशली आपका भी बहुत शुक्रिया। और आज आप हमारे गेस्ट थे, और स्पेशली आपको ये तकल्लुफ़ आपको ज़रूर करना है। ये हमारे जो स्पॉन्सर है मेन इस प्रोग्राम के, मॉडल स्टील, उनकी तरफ से ये आपके लिए प्रेजेंट है, ठीक है।
अच्छा, तुम्हारी वो कंस्ट्रक्शन कहाँ तक पहुंची? अल्हम्दुलिल्लाह सब ठीक चल रहा है। यार एक मशवरा तो दो। हाँ, कंस्ट्रक्शन के लिए सरिया कौन सा खरीदूं? मॉडल स्टील का सरिया ही खरीदो। इसमें क्या खास बात है? मॉडल स्टील का सरिया जदीद तरीन क्वालिटी एश्योरेंस लैब से पास होता है, जहाँ पर इसकी मजबूती और मयार को परखा जाता है और यूं हमें बेहतरीन क्वालिटी दी जाती है, सिर्फ दावा नहीं किया जाता। अरे यार, मैं तो समझा कि तेरा ये दिमाग सिर्फ शतरंज में ही चलता है। Model Steel, model of strength.